मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जब से ये दुनिया वजूद में आई है तब से लेकर आज तक न जाने कितनी मशहूर और तारीखी शख्सियात ऐसी हैं जिन्होंने दूसरे मज़ाहिब को छोड़कर इस्लाम को चुना और मरते दम तक इस्लाम को ना छोड़ा। इन शख्सियात की तादाद बताना और इनका तज़किरा करना तकरीबन नामुमकिन है, मगर आज मैं आप लोगों को मौजूदा दौर की इस्लाम कबूल करने वाली दुनिया की चंद ऐसी मशहूर तरीन शख्सियात के हकाइक बताने जा रहा हूँ जिनके बारे में जानकर आप हैरत में मुब्तला हो जाएंगे। नंबर 1, A.R. रहमान। नाज़रीन, मौजूदा दौर के भारत के इंतहाई मशहूर सिंगर, कंपोजर, म्यूजिशियन और राइटर A.R. रहमान को भला कौन नहीं जानता, मगर इसके बावजूद बहुत कम लोग इस बात से वाकिफ हैं कि इनका असल नाम अल्लाह रखा रहमान है। आज इनकी नेट वर्थ 280 मिलियन अमरीकी डॉलर है, जो कि पाकिस्तानी करेंसी के हिसाब से 5000 करोड़ रुपए से भी ज्यादा बनते हैं। A.R. रहमान की इस्लाम कबूल करने की कहानी इंतहाई नाकाबिले यकीन है। हैरानकुन बात यह है कि ये 6 जनवरी 1970 को भारत के मशहूर शहर चीनी में एक हिंदू के घर में पैदा हुए। इनका हिंदू नाम दिलीप कुमार रखा गया, मगर अल्लाह पाक ने इन्हें बहुत जल्द इस्लाम की तरफ रागिब कर दिया। इनके इस्लाम लाने की असल कहानी कुछ यूं है कि इनकी छोटी बहन शदीद बीमार हुई तो इन्होंने हर डॉक्टर से इलाज करवाया, मगर सेहतयाब ना हो सकी। बच्ची की हालत देखकर A.R. रहमान समेत सब घर वाले भी परेशान और मायूस हो चुके थे, मगर फिर अल्लाह ने मौजज़ाती तौर पर बुजुर्ग करीम अल्लाह शाह कादरी की दुआ और इलाज से इसे सेहत बख्श दी। इस वाक़या ने A.R. रहमान के दिल पर गहरे नकूश छोड़े और फिर कुछ अरसा बाद इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। यही वजह है कि इनके गानों में आपको सूफीज़म की झलक जरूर नजर आएगी। ये अब तक अपने बेहतरीन काम और सलाहियत से 2 ऑस्कर अवार्ड्स, 15 फिल्म फेयर अवार्ड्स, 4 नेशनल अवार्ड्स और बहुत से दूसरे अवार्ड्स भी जीत चुके हैं। मेरी नाकिस समझ के मुताबिक इनका सबसे बड़ा अवार्ड इस्लाम कबूल करना है। आपके ख्याल में A.R. रहमान की जिंदगी का सबसे बड़ा अवार्ड कौन सा है? कमेंट करके जरूर बताएं। नंबर 2, आयशा ताकिया। दोस्तों, इंडियन फिल्मों के बेताज बादशाह सलमान खान की सुपरहिट फिल्म वांटेड से शोहरत की बुलंदियों को पहुंचने वाली पुरकशिश और खूबसूरत अदाकारा आयशा ताकिया एक हिंदू बाप के घर 10 अप्रैल 1986 को मुंबई में पैदा हुई, लेकिन इनकी वालदा मुसलमान हैं। इन्होंने अपने फिल्मी कैरियर का आगाज टार्जन द विंडर कार से शुरू किया, मगर सलमान खान के साथ वांटेड फिल्म करने और शोहरत मिलने से पहले इन्हें नाकाम अदाकारा कहा जाता रहा। लेकिन वांटेड फिल्म ने न सिर्फ इनकी जिंदगी बदल कर रख दी, बल्कि उन लोगों को भी गलत साबित किया जो लोग इन्हें नाकाम अदाकारा कहते थे। आयशा ताकिया के हिंदू मजहब को छोड़कर इस्लाम में दाखिल होने का वाकया इंतहाई शानदार है। दरअसल आयशा ताकिया शादी से पहले तक अपने बाप के मजहब को फॉलो करती थी, मगर अचानक आयशा ताकिया अपना दिल मुसलमान लड़के पर हार बैठी। बस फिर क्या था, आयशा ताकिया ने इस्लाम कबूल किया और एक सियासतदान के बेटे फरहान आजमी से पसंद की शादी की। अब इनका एक बेटा भी है। हैरत की बात यह है कि आयशा ताकिया ने अपनी मोहब्बत की खातिर न सिर्फ हिंदू मजहब छोड़कर इस्लाम कबूल किया, बल्कि फिल्म इंडस्ट्री को भी खैर आबाद कह दिया। जब इन्होंने हिंदू मजहब छोड़कर इस्लाम कबूल किया तो इंडिया के हिंदू मजहब के तमाम तर लोगों ने इंतहाई नाराजगी का इजहार किया। फिल्मी कैरियर छोड़ देने के बावजूद आज भी इनकी दौलत की कुल मालियत 10 मिलियन अमरीकी डॉलर है, जो कि पाकिस्तानी करेंसी के हिसाब से 180 करोड़ रुपए बनते हैं। नंबर 3, माइक टाइसन। नाज़रीन, जमीन पर मौजूद सबसे बुरे इंसान के नाम से मशहूर होने वाले अमरीकी बॉक्सर का असल नाम माइकल जेरार्ड टाइसन था। माइक टाइसन 30 जून 1967 को अमेरिका के मशहूर शहर न्यूयॉर्क में पैदा हुए। ये बचपन से ही इंतहाई लड़ाका तबीयत के मालिक थे, जिसका सबूत इस बात से मिलता है कि माइक टाइसन 13 साल की उम्र में 38 दफा जेल जा चुके थे। एक मरतबा जेल के दौरान इनकी मुलाकात लेजेंडरी बॉक्सर मोहम्मद अली से हुई, जिन्होंने इन्हें अपने गुस्से का सही इस्तेमाल करने का रास्ता दिखाया। यूं इन्होंने बॉक्सिंग की दुनिया में कदम रखा और फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा, क्योंकि इन्होंने अपने इब्तदाई 15 मुकाबलों में हरीफ को पहले ही वार से चारों शाने चित किया। इन्होंने 1985 से 2005 तक बॉक्सिंग मुकाबलों से तकरीबन 700 मिलियन यानी 70 करोड़ अमरीकी डॉलर से भी ज्यादा पैसा बनाया, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में 12,650 करोड़ रुपए से भी ज्यादा बनते हैं। यही वजह है कि आज ये फिल्मों के अलावा बहुत से बड़े ब्रांड्स के मालिक बन चुके हैं। आपको ये जानकर हैरत होगी कि इतना अमीर और सुपरस्टार शख्स भी कबूतरबाजी का शौकीन है।
ان کا اسلام قبول کرنے کا واقعہ بھی انتہائی دلچسپ اور عجیب و غریب ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ان کے مخالفین نے ایک لڑکی کا استعمال کرتے ہوئے ان پر ریپ کا الزام لگا دیا، جس کے نتیجے میں انہیں 3 سال کی قید ہو گئی، اور اس قید کے دوران ان کے دل پر کسی مسلمان شخص کی تبلیغ کا اثر اس قدر پڑا کہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا، جس کے بعد ان کا نام ملک عبدالعزیز ہے، لیکن دنیا آج بھی انہیں مائک ٹائسن کے نام سے جانتی ہے۔ نمبر 4، دھرمیندر اینڈ ہیما مالنی۔ دوستو، ان دونوں بالی ووڈ اداکاروں کا اسلام قبول کرنے کا واقعہ صرف دلچسپ ہی نہیں بلکہ انتہائی پر اسرار اور پوشیدہ بھی ہے۔ آپ لوگوں کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ بھارتی اداکار دھرمیندر کا اصل نام دھرم سنگھ دیول ہے، جو کہ ایک سکول ہیڈ ماسٹر کے بیٹے تھے۔ حیران کن بات یہ بھی ہے کہ ان کی پہلی شادی صرف 19 سال کی عمر میں پرکاش کور سے ہو گئی تھی۔ اس شادی سے ان کے پاس 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں پیدا ہوئی، جن کے نام بالترتیب سنی دیول، بوبی دیول، اجیتا اینڈ وجیتا ہیں۔ انہوں نے اپنی دوسری شادی 1980 میں مشہور اداکارہ ہیما مالنی سے اس قدر خفیہ طریقے سے کی کہ یہ خبر کسی کے کان تک نہ پہنچ سکی، لیکن اس شادی کے ہوتے ہی ان دونوں کے ساتھ اسلام قبول کرنے کا عجیب و غریب واقعہ پیش آیا۔ دراصل اس واقعے کی حقیقت کچھ یوں ہے کہ اس وقت کے بھارتی قانون کے مطابق کوئی بھی مرد صرف اسی صورت میں دوسری شادی کر سکتا تھا جب وہ اپنی پہلی بیوی سے طلاق لے لے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ انڈیا میں یہ اختیار صرف بیوی کے پاس ہوتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ دوسری شادی سے پہلے دھرمیندر کو ان کی پہلی بیوی سے طلاق چاہیے تھی، مگر انہوں نے انکار کر دیا، لیکن ایک دوسرے کے عشق میں مبتلا دھرمیندر اور ہیما مالنی نے اس قانونی رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے اسلام قبول کیا۔ یوں انہوں نے دوسری شادی کی، مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ جب بھی عوام اور ان کے چاہنے والوں نے ان سے اسلام قبول کرنے کا سوال پوچھا تو دونوں نے اس بات کو ماننے سے انکار کیا۔ مگر آج بھی بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ان دونوں نے اسلام قبول کیا ہے۔ واضح رہے کہ اس شادی سے دھرمیندر کے پاس 2 بیٹیاں پیدا ہوئیں، جن کا نام ایشا دیول اور آہانا دیول ہے۔ فلم انڈسٹری چھوڑنے کے بعد آج کل یہ دونوں سیاست کر رہے ہیں اور بی جے پی کے ٹکٹ سے الیکشن بھی جیت چکے ہیں، مگر اپنی جاندار اداکاری سے لوگوں کے دلوں پر راج کرنے والے دھرمیندر کو عروج اس وقت ملا جب انڈیا کی مشہور زمانہ فلم شعلے میں انہوں نے دھماکے دار اداکاری کر کے اپنے صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ ان دونوں بھارتی اداکاروں کی ملکیت اور اثاثوں کی بات کی جائے تو ان کی دولت تقریباً 600 کروڑ امریکی ڈالر سے بھی زیادہ بنتی ہے۔ نمبر 5، جینٹ جیکسن۔ ناظرین، جینٹ جیکسن دنیا کے نمبر 1 بریک ڈانسر مائیکل جیکسن کی چھوٹی بہن ہے۔ آپ لوگ یہ جان کر دنگ رہ جائیں گے کہ یوٹیوب ویب سائٹ لانچ ہونے کی وجہ جینٹ جیکسن کو قرار دیا جاتا ہے۔ ایسا اس لیے کیونکہ 2004 میں ہونے والا ان کا کنسرٹ ایک امریکی لڑکے جاوید کریم نے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا تھا، لیکن جب اسے کوئی طریقہ نہ ملا تو اس نے ویب سائٹ youtube.com لانچ کی، جہاں انہوں نے ویڈیو اپلوڈ کر کے شیئر کر دی۔ بس پھر کیا تھا، دیکھتے ہی دیکھتے دنیا بھر کے لوگوں کو سوچنے اور ایک دوسرے تک معلومات پہنچانے کا طریقہ ہی بدل گیا۔ واضح رہے، مائیکل جیکسن کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ اسلام قبول کرنے والے تھے یا پھر کر چکے تھے، مگر ان کی چھوٹی بہن جینٹ جیکسن نے 2012 میں قطر کے ایک کھرب پتی شخص وسیم آلمانا سے شادی کی اور 50 سال کی عمر میں اپنے پہلے بیٹے کو جنم دیا۔ اب ان کو عموماً مسلمان عورتوں کے لباس میں دیکھا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے بہت سے فین یہ سمجھتے ہیں کہ جینٹ مسلمان ہو چکی ہیں، مگر انہوں نے اپنی زبان سے آج تک کبھی اسلام قبول کرنے کا انکار یا اقرار نہیں کیا۔ تو دوستو، یہ تھے موجودہ دور کے 5 ایسے مشہور ترین اداکار جنہوں نے اپنے مذہب کو چھوڑ کر اسلام کو چنا۔ امید کرتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بھی شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔